يتها جون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لهم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين और जब वो दोज़ख़ में एक दूसरे से बहस करेंगे बस कमज़ोर लोग मुतकब्बिरीन से कहेंगे हम दुनिया में तुम्हारे पैरोकार थे क्या तुम हमसे आग का कोई हिस्सा दूर करने वाले हो मुतकब्बिरीन कहेंगे बेशक हम सब दोज़ख़ में हैं बेशक अल्लाह बंदों के दरमियान फैसला कर चुका है और दोज़खी जहन्नम के मुहाफिजों से कहेंगे तुम अपने रब से दुआ करो कि किसी एक दिन तो हमसे अजाब कम कर दे मुहाफिज कहेंगे क्या तुम्हारे पास तुम्हारे रसूल निशानियाँ लेकर नहीं आए थे दोस्ती कहेंगे क्यों नहीं मुहाफिज कहेंगे जो तुम खुद ही दुआ करो और काफिरों की दुआ महज गुमराही में होती है बेशक हम अपने रसूलों की और ईमान वालों की दुनिया की ज़िंदगी में भी मदद फरमाएंगे और उस दिन भी जिस दिन गवाह खड़े होंगे जिस दिन जालिमों को उनकी माजरत से कोई फ़ायदा नहीं होगा उनके लिए लानत होगी और उनके लिए बुरा घर होगा सदाकल्लाहु मौलानल अज़ीम प्रधाने गिरामी मर्तबत गुज़श्ता नशिस्त में हमने कब्र के अंदर की एक ज़िंदगी है इस पर गुफ्तगू से बात की फिर कब्र की उस ज़िंदगी के अंदर अल्लाह की तरफ से सज़ा का इहतमाम भी है और अल्लाह की रहमतों का इजहार भी है ये बातें भी कल की नशिस्त में हमने इस्तेमाल करने की और सीखने की कोशिश की थी आज का उनवान ये है कि आप जानते हो कि किसी भी शोबे के अंदर चले जाइए खा दुकानदार हों ताजर हों गाड़ियों का काम करने वाले हों प्रॉपर्टी डीलर्स हों कुछ भी हों जब भी इकट्ठे होते हैं आपस में तो अपने शोबे के मुतालिक बातें करते हैं कौन कितना जीता कौन कितना हारा किसने कितना कमाया और किसने कितना पाया और मैं अगर इसे बतौर लतीफ़ा ही कहूँ आपको सुनकर हैरत होगी अगर आपको नहीं मालूम तो इस मस्जिद के इमाम साहब और यूनुस साहब को अच्छा पता है कि तरावियाँ ख़त्म होती हैं जब ख़त्म कुरान के बाद कुफ़ार गिराम इकट्ठे होते हैं वो भी आपस में गप्पे लगाते हैं और बड़ी शर्मनाक गप्पे होती हैं कारी साहब का खासा निकल गया और बड़ी ख़तरनाक गप्पे होती हैं हमें तुझे कितने पैसे हुए और तुझे कितने पैसे हुए हमें तूने आज क्या कमाई की है तूने आज क्या कमाई की है अल्लाह तला बचाए खैर मैं तो आपको थोड़ी मिसाल कहना चाहता हूँ कि हर शोबे के और हर फील्ड के बंदे जब इकट्ठे होते हैं तो फिर आपस में बातें उनकी चलती हैं रब कायनात ने कल कहा फिरौनी इनको सुबह शाम आग पर पेश किया जाता है और ये तपते हैं सेके जाते हैं और फिर जब क़यामत का दिन होगा ऐलान होगा कि अब इन्हें अशद्दुल अज़ाब में डाल दिया जाए और जो पहले से ज़्यादा शदीद अज़ाब है इन्हें उधर डाल दिया जाए अब ये फिरौनी काफिर और नमरूदी काफिर ये सारे काफिर इकट्ठे हो जाएंगे और इकट्ठे होने के बाद फिर आपस में इनकी गप्पे चलेंगी और आपस में इनकी पैसे चलेंगी तेरे साथ क्या हुआ था तू इधर क्या कर रहा है तेरे साथ क्या हुआ था तू इधर क्या कर रहा है तेरा अजाब कितना है मेरा अजाब कितना है ये आपस में ये सारी कहानियाँ चल रही होंगी और कोई भी इंसान
दुनिया में दो हाल से खाली नहीं है, हत्ता कि मैं भी उन दो हाल में से एक हाल में जरूर मौजूद हूँ। या तो बंदा छा जाना चाहता है और या बंदा किसी का ताबिक होकर के जो रहना चाहता है। कुछ अकवाम ऐसी हैं, कुछ कबीले ऐसे हैं जिनकी जहनीत बेचारी, उनका जहन ये होता है कि हम हर एक पर छाए रहें, हम एक हाल एक पर गालिब रहें, हमारी जय हो, हमारी बल्ले बल्ले हो, कोई हमें ही सलामियाँ पेश करे। और कुछ लोग होते हैं नरम तबीयत, सादा तबीयत, शराफत से भरी हुई तबीयत, वो कहते हैं कि हम छा नहीं जाना चाहते बल्कि हम किसी के ताबिक होकर रहना चाहते हैं, हम किसी के ज़ेर साया रहना चाहते हैं। मुझे हदीस पाक के अल्फाज रसूल पाक अलैहिस्सलाम के कलिमात की सूरत में याद पड़े। आपने एक मौका पर इरशाद फरमाया था कि कमीना शख्स अपनी औरतों पर गालिब आ जाता है और जालिम औरतें अपने खावों पर गालिब आ जाती हैं। तो ये एक कानून कहने के बाद फिर आप रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने अपने दिल की ख्वाहिश का इजहार किया कि मैं क्या जालिम बनकर दुनिया से जाना चाहता हूँ, जाके मजलूम बनकर दुनिया से जाना चाहता हूँ। हालांकि ना आप जालिम थे और ना ही आप बीवियों के हाथों मजलूम थे, लेकिन आपने अपने दिल की ख्वाहिश का इजहार करते हुए जुमला इरशाद कर दिया, मैं तो चाहता हूँ कि ऐ अल्लाह मैं तेरे पास आऊँ तो मैं मजलूम बनकर आऊँ। यानी किसी ने मुझे सताया है तो सताया है, लेकिन मैं मोहम्मद ने किसी को सताया हुआ ना हो, ऐ अल्लाह मैं तेरे पास कुछ यूँ आना चाहता हूँ। तो कुछ लोग ताबे होकर जीना पसंद करते हैं और कुछ लोग मतबूब होकर जीना पसंद करते हैं। मेरी अपनी ज़ाती फितरत ये है कि मुझे अच्छा नहीं लगता कि मैं हाकिम बनकर जीऊँ, मैं मतबूब बनकर जीऊँ, लोग मेरे पीछे पीछे चलें और मेरे ताबे होकर जिए, बल्कि मुझे ताबे होकर जीना अच्छा लगता है। कोई हमारा हाकिम होना चाहिए, वो ऑर्डर करे, मैं उसकी ताबेदारी करूँ, वो बात करे, मैं उसकी फर्मा बरदारी करूँ। कुछ इस तरह की तबीयत अल्लाह ताला ने अता फरमाई है। हर इंसान ये दो हालतों से खाली नहीं, या वो ताबे बनकर जीना चाहता है, या वो मतबू बनकर जीना चाहता है, या वो हाकिम बनकर जीना चाहता है, या वो हकूम बनकर जीना चाहता है। आप देख लीजिए दुनिया के और भी जितने शोबे हैं, इन सियासतदानों को देख लीजिए। मैं कहता हूँ कि हम लोग सुबह शाम कुरान और सुन्नत की आवाज लगाएं तो किस्मत वाले ही और मुकद्दर वाले ही इधर आप पहुंचे, लेकिन ये किसी को आवाज भी ना लगाएं तो फिर भी आप जानते हो कि इनके आगे पीछे 100-100 200-200 बंदे झुरमट बनाकर और झमघट्टे बनाकर दाएं बाएं घूम रहे होते हैं। तो माजरा ये होता है कि इन्हें भी ऐसे लोग चाहिए होते हैं, और जो नारेबाज होते हैं उन्हें ऐसे लोग चाहिए होते हैं। ये उनको माल लगाते हैं और इनका माल खाते हैं, जब इनका माल खाते हैं तो इनके गुण गाते हैं और इनके गीत गाते हैं। दुनिया में रंग बिरंगी तस्वीरें आप ये देख सकते हो। अब जब कयामत का दिन होगा, दोज़ख वाले दोज़ख में जा चुके होंगे, अब ऐसे में जब उन्हें हर तरफ से मार पड़ेगी, जब आग के सेके लगेंगे, पीने के लिए उन्हें पीक पिलाई जाएगी और दोस्तियों का खून उनके सामने रखा जाएगा और थौहर के दरख्त और ज़ब्बूम के वो पत्ते इनको खाने के लिए दिए जाएंगे और आग की बेड़ियां इनको पहना दी जाएंगी, और फिर अल्लाह ताला मुसलमानों के हाल पर रहम फरमाए, दोज़ख वालों को आग के भरे हुए संदूकों में पैक कर दिया जाएगा, कुएं हैं जिनके अंदर इन्हें उल्टा लटका दिया जाएगा। तो फिर इन्हें याद आएगा कि दुनिया में तो हम किसी के साथ चला करते थे, हम किसी के ताबे हुआ करते थे, कोई हमारा मतबू हुआ करता था, हम किसी के महबूब हुआ करते थे, कोई हमारा हाकिम हुआ करता था। आप यूँ कह लीजिए, कोई यूँ कहेगा, कोई हमारा फिरौन बादशाह हुआ करता था, किधर है वो, हम फंसे हुए हैं और उसे पता नहीं चल रहा, वो आकर के तो हमें बचाए। कोई याद करेगा कि हमारा नमरूद बादशाह हुआ करता था, किधर है वो, उसे पता नहीं है कि हम यहाँ फंसे हुए हैं, वो आकर के तो हमारी मदद करे। और ये गलत बात तो नहीं है, ऐसा ही है, इंशाल्लाह ऐसा ही है। कोई ये आवाज तो लगाएगा तो सही, किधर है हमारा वो यजीद बली कि जिसके कहने पर हमने ये करतूत कर दिया और आज हम फंसे हुए हैं और आज वो आकर के हमारी मदद नहीं कर सकता। ये सारी कहानियां हैं जो रब्बे कायनात ने इन कलिमात में इरशाद फरमाई। वइज़ यतहाज्जूना फिन्नार, जब वह दोज़ख में एक दूसरे के साथ बहस करेंगे, फयकूलु दुआफा, पस कमजोर लोग कहेंगे, लिल्लज़ीन इस्तकबरू, उन लोगों से जो के मुतकब्बिरीन थे, उनसे क्या कहेंगे, इन्ना कुन्ना लकुम तबा, दुनिया में हम तुम्हारे ताबे होते होते थे, तुम जिधर हमें लगाते थे हम लग जाया करते थे, जिधर हमें भेजते थे हम चले जाया करते थे, और जो नजरिया तुम दिया करते थे हम उसी नजरिए पर कायम हो जाया करते थे। जैसे कि मेहराब नशीन अच्छे हैं या बुरे, जिसको जो नजरिया देते हैं लोग वो नजरिया ले लिया करते हैं, सियासतदान जिसको जो नजरिया देते हैं वो लोग वही नजरिया ले लिया करते हैं, जिस लाइन पर चढ़ाएं उस लाइन पर
चढ़ जाया करते हैं, जिस डगर पर उन्हें कोई मंजिल बताई कि तुमने ये अचीव करनी है, वो उस पर उस मंजिल को हासिल करने के लिए आगे बढ़ जाया करते हैं। तो हर जगह मैं कहूंगा कि ये खानकाह नशीनों के अंदर भी तो ऐसा ही है। अंधी तकलीद अगर आपने कहीं देखनी हो, मैं कहूंगा कि आज के दौर के जो अहले सुन्नत है उनके आसानों में देखी जा सकती है और उनकी खानकाहों में देखी जा सकती है। बस आंख बंद करके हजरत ने जो कर दिया वो सही कर दिया, जो कह दिया वो सही कह दिया, हालांकि हजरत का कहा हुआ सारा ठीक नहीं होता और हजरत का किया हुआ सारा ठीक नहीं होता। लेकिन मैं तो ताबे और मतबू का नक्शा आपके सामने ला रहा हूँ। अहले ईमान को अल्लाह कभी दोजख में ना ले जाए, मैं तो अल्लाह से हजारों बार दुआएं करता हूँ कि अल्लाह ईमान वालों को दोजख से दूर रख, ईमान वालों को दोजख से दूर रख। लेकिन ये ताबे और मतबू का काफिरों का नक्शा जो आपके सामने है, वो कहेंगे इन्ना कुल्लुन फीहा लिल इन्ना कुन्ना लकुम तबा, हम तुम्हारे ताबे थे दुनिया में, तुम हमें जिधर लगाते हम लगते, तुम्हारी हर बात मानते, तो आज भी तो हम तुम्हारे ताबे हैं। फहल अंतुम मुगनूना अन्ना नसीबम मिनन्नार, क्या दोजख की आग का कुछ हिस्सा आप हमसे दूर हटा सकते हो? आज हम फंसे हुए हैं, आग में छेके जा रहे हैं, तो सारी नहीं तो थोड़ी किसी आग हमसे दूर हटवा दो। तुम बड़े थे, कल तक भी बड़े थे, आज भी हमारे बड़े हो, तो कोई ना कोई ऐसा हीला बहाना कोई सबब कायम करो ना। قال الذين استكبروا انا كل فيها, متکبرین جواب میں کیا کہیں گے؟ بے شک ہم سب دوزخ میں ہیں۔ یہ جملہ ترجمہ سنتے ہوئے شاید ہمیں اتنا جو ہم سمجھنا چاہتے ہیں اس کے لیے شاید مجھے ایک مثال خارج سے کہنے پڑے، بلکہ ایک لطیفہ بنا ہوا ہے، اللہ بہتر جانتا ہے کہ ایسا ہے یا کہ نہیں ہے۔ وہ کسی صاحب نے وہ الادین کا چرا تو اس نے وہ اپنے جن کو آواز ماری، جن آ گیا اور پوچھا جی حکم میرے آقا، وہ کہتے یار مجھے گھر چاہیے، وہ کہتے آقا اگر گھر تجھے دے سکتا ہوتا تو میں چراغ میں رہتا، تو میں بھی تو کوئی اچھا سا گھر لے لیتا نا، میں بھی تو ذرا اس چراغ کی تنگ دنیا سے باہر نکل کر آزاد ماحول میں جی لیتا نا۔ ایک لطیفہ بنا ہوا ہے، لیکن مجھے آج اس لطیفے سے اپنا تفسیری مضمون اور تفسیری مفہوم کہنا آسان ہو گیا۔ یہ ضعیف لوگ کمزور لوگ متکبرین سے کہیں کہ بچاؤ نا ہمیں، ہم آگ میں مر رہے ہیں، جھلس رہے ہیں، بچاؤ نا۔ تو کہنے لگے کل لون فیہا، ہم سارے ادھر بڑے ہوئے ہیں، مطلب یہ تھا کہ اگر ہم تمہیں آگ سے بچا سکتے ہوتے تو خود نہ بچ سکتے، ہم بھی تو تمہارے ساتھ ہی جل رہے ہیں، ہم بھی تو تمہارے ساتھ ہی پھنسے ہوئے ہیں۔ ان اللہ قد حکم بینک عباد، بے شک اللہ بندوں کے درمیان فیصلہ کر چکا ہے۔ وقال الذین فی النار لخزنۃ جہنم ادعوا ربکم یخفف عنا یوما من العذاب، یہ کمزور لوگ اور تابع لوگ اور محبوب لوگ جب اپنے آقاؤں سے، اپنے متکبرین سے، اپنے جبارین سے عاجز آ جائیں گے کہ یہ تو آج مدد کر سکنے کے لائق نہیں ہے، تو پھر یہ کوئی اور سہارا ڈھونڈنے کے لیے جو جہنم کے دروازے ہیں، فرشتے جن کی ڈیوٹیاں لگی ہوئی ہیں دروازوں پر عذاب دینے پر، مارنے پر اور ہانکنے پر اور وغیرہ وغیرہ، چپڑیاں ادھیڑنے پر، جو ڈیوٹیاں ان کی لگی ہوئی ہیں، تو پھر یہ دوزخ والے ان کی طرف رجوع کریں گے اور ان کی طرف رجوع کر کے تو کہیں گے ادعوا ربکم، اور تمہیں تو رب نے ہمارے اوپر مسلط کیا ہے، تو ایسا کرو نا، چلو ہم تو اپنے رب کی نافرمان تھے، تم تو دعوے دار ہو، تو تم اپنے رب سے ہمارے لیے دعائی کر دو، یخفف عنا یوما من العذاب، یا اللہ تعالیٰ کو ایک دن ہی ہم سے عذاب ساقط کر دے، ایک دن ہی چلو ہمیں سکھ کا مل جائے، ایک دن ہی ہم راحت محسوس کر لیں، یہ کیا کہ ہم مرے ہوئے پھنسے ہوئے 24 گھنٹے عذاب، اور کسی دن بھی ہمیں راحت میسر نہیں ہوتا، اور مسلسل اور تسلسل کے ساتھ آگ کی تپش نے ہمارے جوڑوں کو ڈھیلا کیا ہوا ہے۔ قرآن پاک نے دوزخ کا بھی کیا رکھا گیا جب لا یموت فیہا ولا یحیا، دوزخ والے جب دوزخ میں چلے جائیں گے نہ وہ جی سکیں گے نہ وہ مر سکیں گے، حالانکہ کیا جینا ہے یا مرنا ہے ایک ہی تو کہانی ہے، لیکن وہ جی بھی نہیں سکیں گے اور مر بھی نہیں سکیں گے۔ آئے میں تفسیر نے کہا کہ حالت ایسی ہے کہ مرنے کو جی چاہے گا، بھائی دوزخ کا ایک ایک عذاب بندے کی موت واقع کر دینے کے لیے کافی ہے۔ جیسے کہ کل آپ نے ایک حدیث، شاید کل ہم نہیں سن سکے، یہ جو ہم قبر کا عذاب پڑھ رہے تھے تو قبر کے عذاب میں ایک حدیث ایسی آئی، ہمارا وقت ختم ہو گیا تھا، رسول اللہ
اللہ فرماتے ہیں کہ وہ جو کافر پر قبر کے اندر جو تنین مقرر کیے جاتے ہیں اجدہے اور سانپ بڑے سانپ، تو ان کے زہر کا حال یہ ہوتا ہے کہ اگر ایک سانپ ایک ڈنگ زمین پر لگا دے تو پوری روئے زمین پر گھاس اگنا بند ہو جائے، ان کے زہر کا حال یہ ہوتا ہے کہ رسول اللہ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جیسے ہم کہتے ہیں سانپ کا ڈسا پانی نہ مانگے، یہ تو بہت کم جملہ ہے، پھر حضور نے فرمایا کہ اگر اس کے ایک ڈنگ اور زہر کا اثر اس زمین پر لگ جائے تو زمین آج کے بعد سبزہ اگانا بند کر دے، میں کہوں گا کہ یہ قبر ہے، تو قبر سے بڑھ کر خود قرآن کے الفاظ تھے دوزخ کا عذاب اس سے بھی شدید ہے، دوزخ کا عذاب اس سے بھی شدید ہے، تو اگر دوزخ کا اس سے بھی شدید ہے تو وہاں ایک سانپ کاٹے میں کہوں گا کہ ایک ایک بندے کی لاکھوں موتیں واقع ہونی چاہیے، لیکن وہ مار نہیں سکیں گے، اس لیے کہ قیامت والے دن ہی دوزخ میں جانے سے پہلے یا دوزخ میں جانے کے بعد وہ قیامت کا منظر ابھی قائم ہوگا کہ اللہ رب العالمین موت کو ذبح فرما دے گا اور مینڈے کی صورت میں اسے سامنے لا کر اس کی جان نکال دی جائے گی، آج موت بھی مر گئی اور موت آنے والے میں رہ رہی ہے، تو اب قرآن پاک نے نقشہ یوں کہہ دیا کہ دوزخ والے دوزخ میں ہوں گے، تو ہر ہر عذاب انہیں موت واقع کر دینے کے لیے کافی تھا، اور ہر سانپ کے ڈسنے پر وہ سمجھے کہ شاید اب ہم مر جائیں گے تو جان چھوٹ جائے گی، بولے کہنا دے گا مرے گے تو نہیں ولا یا بلکہ جیئیں گے، تو یہ زندگی ہے کہ ہر لحظہ سانپ ڈسے، ہر لحظہ آگ انہیں جلا کر غسل کر دے، اور جب بھی ان کا جسم پگھل جائے تو اللہ ان کی ہڈیوں پر گوشت پھر سے پیدا کر دے، یہ زندگی تو نہیں ہے، اسے جینا کہتے ہیں، تو کہا نہ انہیں موت آ سکے گی اور نہ وہ ڈھنگ کا جی سکیں گے، تو اب مسلسل ایک دن نہیں، دو دن نہیں، تین دن نہیں، چار دن نہیں، صدیاں بیت جائیں گی، لیکن کافی مسلسل انہیں عذاب میں رہیں گے، تو اب ایسے میں ان کا دل تو چاہے گا کہ ہمیں بھی کوئی سکھ کا ساتھ ملے، ان کا دل تو چاہے گا کہ ہم بھی راحت کا سانس لے سکے، تو پہلے اپنے آقاؤں کے پاس جائیں گے اور ان سے کہیں گے کہ مہربانی کرو ہمیں کچھ بچانے کا بندوبست کرو، وہ کہیں گے ہم تو خود پھنسے ہوئے تو ہم کیا بچائیں، پھر ایسے میں جہنم کے دروازوں کے پاس آ کر وہ التجا کریں گے کہ تم اپنے رب سے دعا کر دو یخفف عنا یوما من العذاب، کہ وہ ہم سے ایک دن کے لیے ہی جو عذاب ساقط کر دے، اور وہ جہنم کے دروازے کہیں گے اولم تکو تاتیکم رسولکم بالبینات، تم یہ بتاؤ کہ تمہارے پاس رسول آئے تھے کہ نہیں آئے تھے، بس یہ بتاؤ تم کیا تمہارے پاس رسول آئے تھے کہ نہیں آئے تھے، محمد مصطفیٰ تمہارے درمیان آپ موجود ہوئے تھے یا نہیں موجود ہوئے تھے، اے موسیٰ والوں موسیٰ آئے تھے کہ نہیں آئے تھے، عیسیٰ کے ماننے والوں بتاؤ تمہاری قوم نے عیسیٰ جیسے پیغمبر ہوئے تھے یا کہ نہیں ہوئے تھے، حضرت یوسف کے ساتھ برا سلوک کرنے والا بتاؤ، اللہ نے تو پیغمبر حسین یوسف کی صورت میں تمہیں دیا تھا نا، اور آگ دھکا کر کے تو پیارے ابراہیم کو اس میں ڈالنے والوں تم بتاؤ، اے ابراہیم علیہ السلام تم میں نہیں آئے تھے، اسماعیل علیہ السلام تم میں نہیں آئے تھے، اے نوح والوں طوفان کی ہاتھوں برباد ہونے والوں کیا تمہارے اندر نوح تشریف فرما نہیں ہوئے تھے، شیش والوں کیا شیش نہیں آئے تھے، یونس والوں کیا تمہارے اندر یونس نہیں آئے تھے، وہ نبیوں کا نام لے لے کر کے تو کہیں گے الم نیا اولم تکو تا فرشتوں کا جواب میں یہ کہنا بتاؤ تمہارے پاس رسول نہیں آئے تھے، مارا کیا تھا کہ رسول آتے ہی اس لیے ہے کہ وہ لوگوں کو دوزخ کے عذاب سے محفوظ کر سکے، اللہ کے عذاب سے انہیں محفوظ کروا سکے، رسولوں کا دامن کرم تھامنے والا ہو نہیں سکتا ہے کہ ہمیشہ اللہ اسے دوزخ کے عذاب میں مبتلا کر دے، تو کہا اولم تک تاتیکم رسولکم بالبینات، رسول کا ہر معجزہ بہانہ بہانہ ہوتا ہے، ہر قول راحت راحت ہوتا ہے، ہر سنت اور ہر ادا تمہارے لیے بہار کی ہستی کا سامان ہوتا ہے، کیا تم نے اپنے رسول کی اداؤں کو کیوں نہ لیا، ان کے دیے ہوئے نظریات کو قبول کیوں نہ کیا، ان کی دی ہوئی دعوات کو اپنے سینے میں جگہ تم نے کیوں نہ دی، ان کی کہی ہوئی باتوں کو تم نے اپنے سینے سے کیوں نہ لگا لیا، اور بلا اب غلطی کا اعتراف کریں گے، اب غلطی کا اعتراف کریں گے اور کہیں گے ہاں کیوں نہیں، رسول تو آئے تھے کہ ہماری بدقسمتی تھی ہم نے ان کی بات نہ مانی، ہم ان کے پیچھے نہ چلے، ہم ان کے دعوے داروں میں شامل نہ ہو سکے، مجھے تیرواں سپارہ یاد آ رہا ہے اس میں رب کائنات نے کہا کہ ظالم طبقہ وَيَقُولُ الَّذِينَ ظَلَمُوا، ظالم طبقہ دوزخ میں یہ آواز کہے گا اپنے رب سے، کہے گا کیا کہے گا،
ويقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل क्योंकि उनसे कहा जा चुका होगा रसूल नहीं आए थे ताबेदारी क्यों नहीं की थी उनकी बात क्यों नहीं मानी थी तो जब वो ये आवाज सुनेंगे तो फिर वो डायरेक्ट मुखातिब होना चाहेंगे लेकिन ला युकल्लिमुहुम अल्लाह अल्लाह इनसे बात ही नहीं करेगा वो तो तीसरा सिफारिश है अल्लाह इनसे बात नहीं करेगा ये तो चाहेंगे अल्लाह से गुफ्तगू शरीयत का मामला खुले कोई दरवाजा खुले हम अपने रब से बात कर सकें अरस मारूस कर सकें इल्तिजा कर सकें और अपने खुदा के हुजूर हम दुआ कर सकें ये तो चाहेंगे ये एप्लीकेशन भी डालेंगे और ये आवाज भी लगाएंगे ए हमारे रब हमें दुनिया में भेज देना थोड़ी देर के लिए हम तेरी बात मानना चाहते हैं और हम मूसा की बात चाहते हैं हम ईसा की दावेदारी करना चाहते हैं हम मोहम्मद रसूलुल्लाह की दावेदारी करना चाहते हैं हम नूह की दावेदारी करना चाहते हैं हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बात मानना चाहते हैं तो इल्तिजा करेंगे रोएंगे पीटेंगे कि मौला हमें दुनिया में भेज देना आप तेरे नबियों की दावेदारी करना चाहते हैं वलत ताबीर रसूल और मौला तेरे भी हम बात मानना चाहते हैं लेकिन मौला का इनाम देगा नहीं आप नहीं वक्त गुजर गया अब दुनिया में भेजा जाने का वक्त नहीं है अल हजरत फाजिल बरेलवी अगर तू कल मानेगा ना तो फिर हम नहीं मानेंगे हम फिर नहीं मानेंगे हम नबी नहीं मानेंगे हम फिर रब जो है हम नहीं मानेंगे मानना है तो आज मान आए ताबेदारी कर कहने लगे कालू बला रसूल तो आए थे कालू फदुउ मुहाफिज कहेंगे तो फिर ये है कि तुम खुद ही दुआ कर लो हम तो नहीं करते अब तुम खुद ही अपने रब से बात कर लो हम तो नहीं करते ये फिर उसके बाद उन्हें कहना था वो कहा वो जो मैंने अभी भी आपको अल्फाज सुना है रब्बना अखिरना इला अजलिन करीबिन नुजिब ए अल्लाह खुद खुद ही लगे हुए हैं अल्लाह भेजना हमें दुनिया में थोड़ी सी मोहलत दे देना ए रब हमारे मान ले मिन्नत दर तरला है थोड़ी सी मोहलत दे दे हम बिल्कुल तेरी तेरी बात मानेंगे नुजिब दावत का हम तेरी दावत कबूल करना चाहते हैं तेरे नबियों की दावेदारी करना चाहते हैं लेकिन फिर न मानेंगे कयामत को अगर मान गया वमा दुआउल काफिरी इल्ला फी दलाल और काफिरों की दुआ गुमराही में है जाया हो गए क्यामत वाला दिन दुआओं की कबूलियत का दिन नहीं है क्यामत वाला दिन शफात की कबूलियत का दिन है और दोजख के जो उन्मानात हैं ये दुआओं की कबूलियत के दिन नहीं है फिर खास करके काफिरों की दुआ तो कबूल होनी ही नहीं है दुनिया के अंदर अल्लाह ने बड़ी राहतें दे दी और बड़ी आसाइशें दे दी और इस पर आयमे तफसीर ने बहस किया कि काफिर हमेशा दोजख में रहेगा हमेशा दोजख में रहेगा और कहा कि हाँ हमेशा दोजख में रहेगा और लाजिक बयान की कि अल्लाह ने इन काफिरों को अपने प्यारे बंदों से बढ़कर नवाजा हुआ बदला फिर भी ये नहीं माने आज देख लो मुसलमानों की हालत और हर दौर के मुसलमानों की हालत माली तौर पर मुआशी तौर पर बदहालियां छाई हुई हैं आसाइश में तजहीर में आराइज में नेमतों में अल्लाह की अदाओं में मौज मस्तियों में शराकतों में और दुनियावी लज्जतों में जायकों में मैं कहूंगा कि आप देख सकते हो आज आप अपने दौर को देखो तो पिछले अपने दौर को देखेंगे तो उनसे पिछले अपने दौर को देखेंगे और आने वाले अपने दौर को देखेंगे मैं कहूंगा कि मक्का का माहौल देख लो सरकारें द्वारा अलैहिस्सलाम तरह तरह अल्लाह अकबर बोले प्रभु अल्फाज याद पड़ गए सूरतुल जुमा के ये जो अल्फाज नाजिल हुए थे कि तुम रसूलुल्लाह को छोड़कर क्यों गए थे तुम रसूलुल्लाह को छोड़कर क्यों गए थे जुमे का दिन था और हुजूर खुतबा इरशाद फरमा रहे थे और ऐसे में कुछ सहाबा उठ करके चले गए थे कुछ मजबूरी बनी हुई थी मजबूरी क्या थी कहत सारी छाई हुई थी और तजारती मंडियां सारी यहूदियों के पास थी और कोई भी मुसलमानों की हाथों गल्ला फरोख करने के लिए तैयार नहीं था अभी अचानक आवाज आई थी कि एक काफिला गल्ले से भरा हुआ मदीना में दाखिल होना चाहता है अगर कोई खरीदार है तो आ जाए तो चंद मुसलमानों ने अपने बाकी सब भाइयों की खातिर ये सोच करके उठे थे कि चलो हम जाकर जल्दी से गल्ला खरीद लें वगर ना यहूदी और मुनाफिक गल्ला खरीद लेंगे और मुसलमान फिर तंग दस्ती और तंग हाली और बाद हाली का शिकार हो जाएंगे सिर्फ इसीलिए उठे थे रब्बे का एहसान है उनके उठने पर कुरान नाज़िल कर दिया कि तुम महबूब को छोड़कर गए क्यों थे जो दाने तुम लेने के लिए गए थे अल्लाह के पास उससे ज्यादा बेहतर बेहतर रिज़क तुम्हारे लिए मौजूद था लेकिन इस तस्वीर से जो मैंने निकालना चाहा कि बज़ाहिर महबूब रब्बुल आलमीन है लेकिन काफिरों की आजमाइश के लिए अल्लाह ने रिज़क उस दौर में भी उन्हें ज्यादा दिया हुआ है कि नहीं दिया हुआ अगर ये ऐलान साथ साथ चल रहे थे महबूब आप कहें तो हम पहाड़ों को सोने का बना देते हैं हुज़ूर कहते मैंने दौलत को कबूल ही नहीं किया
میرے کھا ہی نہیں کی تو اللہ اللہ تم سے کب سے فرما رہا ہے اگر آپ کہو تو سونے محمد ان پہاڑوں کو اپنے ساتھ چلا دے سونے کا بنا کر, لیکن ہم نے کہا ہی نہیں ہے. لیکن دکھنے میں بظاہر اس طور کے کافروں کو دیکھو تو خوشحالیاں اور آسائشیں اور نعمتیں اور عطائیں, تو چونکہ زندگی بھر اللہ نے ہر کافر کو اپنے نیک بندوں سے اپنے ماننے والے بندوں سے زیادہ نواز کے رکھا, اور اس نے اور تقاضا صرف اتنا تھا کہ میں اللہ ہوں اور میرا محمد جو بولے اس پر ایمان لے آؤ, تو انہوں نے پھر بھی قبول نہ کیا, تو ان کی سزا پھر کچھ ایسی ہی بنتی ہے کہ وہ ہمیشہ کیونکہ اسی کفر پر رہنا چاہتے تھے رب کائنات نے آباد الآباد انہیں پھر دوزخ کی سزا ان کے لیے متعین فرما دی. پھر رب کائنات نے ایک تصویر تو یہ کی, ایک تصویر یہ ہے کہ کافر ہیں, کبھی وہ داروغاؤں سے کہتے ہیں, کبھی وہ خود التجائی کرتے ہیں, کبھی اپنے بڑوں سے کہتے ہیں, اور آؤ اے قرآن کہتے ہیں آؤ اب ہم تمہیں تصویر کا دوسرا رخ بھی بتاتے ہیں, وہ کیا ہے؟ ارشاد گرامی ہوا انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیاۃ الدنیا ویوم یقوم الاشہاد. اور ایک طرف یہ ایمان والے ہیں, ہم رب نے یہ وعدہ کر لیا ہے کیا کہ دنیا ہو یا قیامت کا دن ہو یا آخرت کا جہاں ہو, ہم نے رسولوں کی بھی مدد کرنی ہے اور رسولوں کے ماننے والے کی بھی مدد کرنی ہے. کہاں یہ ہے کہ آج ان کی بات نہیں سنی جا رہی, اور کہاں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ وعدہ قرآن میں اتار رہا ہے ہم نے بے شک ہم اپنے رسولوں کی مدد کریں گے, والذین آمنوا اور ایمان والوں کی بھی مدد کریں گے, فی الحیات الدنیا ویوم یقوم الاشہاد. ایمان والا بن کر جینا ہے مشکل میرے دوست, صبر کرنا پھر ہے مشکل, لیکن اللہ کا وعدہ ہے کہ بس دن کبھی کبھی بات دنوں میں ہوتی ہے, کبھی بات ہفتوں میں ہوتی ہے, کبھی بات مہینوں میں ہوتی ہے, اور کبھی بات چند سالوں پر ہوتی ہے. ہم مدد کرتے ضرور ہیں, چند سالوں پر کبھی بات ہو جاتی ہے, اور میرے دوست دنیا کی زندگی 30 سال 40 سال 50 سال 60 سال 70 سال, تو 100 سال کے اندر اندر ادھر کے فیصلے ادھر ہی ہونے ہیں نا, ادھر ظالموں کی پکڑ ادھر ہی ہونی ہے نا, اور ادھر مظلوموں کی مدد اللہ نے ادھر ہی فرما دینی ہے, ادھر تو جزاؤں کا جہاں ہے, لیکن رب کائنات کا جو وعدہ ہے کہ ہم ایمان والوں کی مدد فرمائیں گے, میں کہوں گا اس وعدے کی صداقت جو ہر بندہ اپنی زندگی میں جھانک سکتا ہے, ہر بندے کو کہیں نہ کہیں ڈنگ لگا ہے, کسی نہ کسی ہاتھوں سے ڈسا گیا ہے, کسی نہ کسی نے اس کے ساتھ پکا کیا ہے, کوئی نہ کوئی اس کے ساتھ ظالم بن کر پیش آیا ہے, اور پھر دنوں میں یا پھر ہفتوں میں یا پھر مہینوں میں اللہ نے مدد جو بھیجی ہے, میں کہوں گا ہر انسان ہر مسلمان اپنی زندگی میں اللہ کے اس قول کی صداقت کا نقشہ اور جلوہ دیکھ سکتا ہے. اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ. اس مدد پر مفسرین نے 5 تفسیریں ارشاد فرمائی ہیں. اب کیونکہ میرے پاس عیدگاہ مسجد کے حوالے سے وقت ہوتا ذرا مختصر ہے, 30 منٹوں کی گفتگو ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ نے فضل کیا کرم نوازی کی, تو انشاءاللہ یہ صورت اپنے مقام پر جب نہایت مسجد میں آئے گی تو وہاں تو پھر کیونکہ وہ سمجھیں کہ خالص اپنا ماحول ہے, یہاں تو میں سال کے بعد آپ کے پاس آتا ہوں, وہ خالص اپنا ماحول ہوتا ہے, وہاں مجھے بعض اوقات 18 تفسیریں کہنی پڑی ہے, میں نے وہ بھی کہی ہے, تو اس مختصر ماحول میں بس ترجمہ اور جو موٹا سا مفہوم ذہن میں آتا ہے کسی بھی طرح کی مدد, ورنہ مدد کی 5 قسمیں آئمہ تفسیر نے ارشاد فرمائی ہیں. لیکن آپ سمجھیں مولا کائنات نے کہا کہ بس جس طرح کی میں اس کلی مفہوم میں یوں ادا کروں گا, مولا کائنات نے کہا بندہ ایمان والا ہو اور بندہ ایسا ہو کہ ہمارے رسول ہو, تو ان کو کسی بھی طرح کی مدد اگر چاہیے ہوئی نا تو اللہ کا وعدہ ہے کہ ان کی مدد فرمائے گا ضرور, خواہ دنیا کا جہاں ہو تب بھی اللہ کا وعدہ ہے کہ ان کی مدد ہوگی ضرور, اور خواہ آخرت کا جہاں ہو اللہ کا وعدہ ہے کہ ان کی مدد ہوگی ضرور. یوم لا ينفع الظالمین معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. قیامت کا دن وہ دن ہے کہ ظالم طبقہ معذرت کہے گا, اللہ معاف کر دے, چھوڑ دے, غلطی ہو گئی مولا معاف کر دے, ہم اعتراف کرتے ہیں اپنے جرم کا, خطا ہم سے سرزد ہو گئی ہے, ہمیں معاف کر دے. رب کائنات نے کہا یا لا ینفع جتنی مرضی معذرت کر لو فائدہ تو کوئی نہیں ہے, معذرت کرنے کا زمانہ ادھر تھا, توبہ کا جہاں ادھر تھا, معافیا مانگنے کا جہاں ادھر تھا, آج جتنی بھی معافیا مانگ لو اور جتنی بھی معذرتیں کر لو آج کا دن معذرت کام آنے والا دن نہیں ہے. یہ ایک مقام ہے جو اس وقت آپ کے سامنے ہے, میں قرآن حکیم کا ایک اور موقع آپ کے لیے تلاوت کرنا چاہتا ہوں. رب کائنات نے کہا لا یؤذن لهم فیعتذرون. کافروں کو قیامت والے دن معذرت کرنے کا موقع ہی نہیں دیا جائے گا, انہیں معذرت کرنے کا موقع ہی نہیں دیا جائے گا. یہ دو جملے ہیں, ذرا ان میں تھوڑی دیر کے لیے آپ کو روکنا چاہتا ہوں اور مختصر وقت ہی کے لیے روکنا چاہتا ہوں. جو میں نے نمبر 2 پر آپ کے لیے آیت تلاوت کی ہے ان کو معذرت کرنے کا موقع ہی نہیں دیا جائے گا,
गा तो लगता है कि वो माजत कर ही नहीं सकेंगे, मौका मिलेगा तो फिर वो माजत कर सकेंगे ना, इनको इजाजत और इज्जत होगा तो फिर ये माजत कर सकेंगे। जो मैंने अभी अभी तिलावत की उसका माना तो ये बनता है, और जो आज सुबह के दरस के लिए बाकायदा उन्वान बनाकर मैंने तिलावत किया है उसमें ये है कि ये माजत करेंगे सही पर इनको माजरत का फायदा नहीं होगा। अब ये दो जुमले हुए, एक जुमला कुरान का कहता है कि इन्हें माजरत करने की रुख्सत ही नहीं है, और दूसरा कहता है कि माजरत की रुख्सत है, माजरत करेंगे जरूर लेकिन इनको फायदा नहीं होगा, माफिया मांगेंगे। ये लफ्ज माजरत अगर मुश्किल लग रहा है, एक मकाम पर कहा इनको माफी करने की मोहलत नहीं दी जाएगी, और दूसरा मकाम कहता है कि माफिया मांगने की मोहलत दी जाएगी पर माफिया कबूल नहीं की जाएगी। अब ये दो मुख्तलिफ आयात है, उनवान एक है कि काफिरों को माफिया मांगने का मौका मिलेगा या कि नहीं मिलेगा, माफिया इनके लिए फायदेमंद होगी या कि नहीं होगी, एक मकाम ने कहा माफिया मांगेंगे और एक मकाम ने कहा माफिया मांगने की मोहलत ही इनको नहीं होगी। इस तजाब को आयत तफसीर ने कुछ ऐसे हल के इरशाद फरमा दिया कि जैसे बाकी सब महशर वालों के लिए सूरह रहमान के अल्फाज जो है कि अल्लाह ताला इनसे हिसाब ही नहीं लेगा, अल्लाह ताला इनसे हिसाब ही ला युसअलु अन ज़म्बिही इंसुन वला जान, सवाल ही नहीं किया जाएगा क़यामत वाले दिन, सवाल ही नहीं किया जाएगा गुनाहों के मुतल्लिक इंसानों से भी और जिन्नात से भी। और उधर हम ये जानते हैं कि यौम यक़ूमुल हिसाब, क़यामत तो दिन हिसाब क्या करके आए हो, तो ये दो जुमले हुए ना, एक जुमला कहेगा इनसे हिसाब होगा ही नहीं, सवाल ही इनसे नहीं पूछा जाएगा तुम क्या करके आए हो, और एक मकाम पर कुरान कहेगा इनसे हिसाब होगा, तगड़ा सा हिसाब होगा। अब ये जैसे वहां मैंने आपको बयान किया हुआ है कि क़यामत के मुख्तलिफ मराहिल हैं, तो उन मुख्तलिफ मराहिल में मुख्तलिफ कैफियात है। एक मौका ऐसा है क़यामत का जब क़यामत कायम हो रही होगी, इब्तदाई जमाना ऐसा होगा कि लोगों में तो हलचल होगी, बेचैनी होगी, कर्ब होगा, इस्तराब होगा, बेकरारी होगी, भाग दौड़ कर रहे होंगे, जैसे बरसात के मौसम में पतंगे इधर से उधर उधर से इधर भाग रहे होते हैं, उड़ रहे होते हैं। तो एक मौका ये है कि बाकी ये होश नहीं होगी, जब ये मौका होगा तो हमें उस वक्त हम इनसे सवाल नहीं करेंगे, जब ये सफल जाएंगे, सीधे हो जाएंगे, इनकी अकलें कुछ सोचने लग जाएंगी, हम आज कहाँ हैं, क्या होने वाला है, हम इनसे तब सवाल करेंगे। तो बिल्कुल ऐसे ही काफिरों के मुतालिक भी कहा गया कि एक जमाना क़यामत का उन पर यूं गुजरेगा कि उन्हें माज़द करने का इज़्ज़त ही नहीं होगा, मौका ही नहीं होगा, वो उन्हें मोहलत ही नहीं दी जाएगी, और बात जरा कुछ आगे बढ़ जाएगी तो फिर हम इन्हें माज़द करने का मौका देंगे, इन्हें मजीद अज़ाब की सख्ती बताने के लिए ज़ाहिर है कि गुफ्तगू का रास्ता खुले और बता माफिया मांगे, उम्मीद तो लगती है ना कि शायद माफी मिल ही जाए, लेकिन ला यनफा, इन्हें फायदा नहीं होगा, ये माज़द जब करेंगे तो इन्हें फायदा नहीं होगा। वह इन दो आयतों में अल्लाह ताला ने कुरान क़यामत के दो मुख्तलिफ अहवाल और दो मुख्तलिफ कैफियात को बयान किया है। इरशाद गिरामी हुआ यौमा ला यनफाउस ज़ालिमीन माज़िरतुहुम, जिस दिन जालिमों को उनकी माजरत से कोई फायदा नहीं होगा, उनके लिए लानत होगी और उनके लिए बुरा घर होगा। सौदा अल्लाह मौलाना अल अज़ीम, पीछे चार दिन गुफ्तगू के लिए